बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू वॉइस चैनल के नाज़रीन, आपको मोहब्बत व भरा सलाम। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कहा, ए मेरे परवरदिगार आलम, क्या रूह ज़मीन पर कोई मुझसे भी ज़्यादा मुत्तकी और परहेज़गार शख्स है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा, ए मूसा, ए मेरे नबी, रूह ज़मीन पर एक शख्स है जो तेरे से भी ज़्यादा परहेज़गार है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि ए मूसा, रूह ज़मीन पर तेरे से भी मुत्तकी और परहेज़गार मेरा एक बंदा है जो समुद्र के उस पार रहता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको जगह भी बता दी और जहाँ वो है वहाँ से भी उनको बता दिया कि मेरा फला बंदा इस जगह पे रहता है। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने शागिर्द को लेकर के जब उनकी खोज में निकले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको चंद निशानियाँ बताई थी और कहा था, ए मूसा, तुम अपने साथ एक मछली भी ले जाना। अगर ये मछली जिंदी होकर के समुद्र के अंदर चली जाए तो मूसा वहाँ पे इंतज़ार करना, वो बंदा तुम्हें वहीं मिलेगा। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल ऐसा ही किया। उन्होंने वो एक मरा हुआ मछली रख लिए और अपने शागिर्द को लेकर के और उनकी खोज में चलने लगे। जैसे चलते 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 जब शाम हो गया तो वो मछली जिंदा होकर के और दरिया में चली गई। नाज़रीन, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भूख लगा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने शागिर्द को कहा, अब लाओ मछली, मुझे भूख लगा है। नाज़रीन, जैसे ही ये बात शागिर्द ने सुनी, उन्होंने कहा, हज़रत मछली तो समुद्र में चली गई जिंदी होकर के और इसका जिक्र करने के लिए शैतान ने मुझसे भुला दिया। नाज़रीन, उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से माफ़ी मांगी और फिर मूसा अलैहिस्सलाम अपने कदम को देखते देखते वापस उस जगह पे गए। उस जगह पे जाना था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम दरिया के पास एक चद्दर ओढ़ करके सो रखे थे, यानी कि आराम फरमा रहे थे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनके करीब गए, कहा, हज़रत अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने वालेकुम सलाम कहा और कहा, आप कौन हो? तो उन्होंने कहा, मैं बनी इसराइल का नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, ये नबी कितने आला और अफजल होते हैं। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं आपकी सोहबत इख्तियार करना चाहता हूँ और आपके साथ कुछ परहेज़गारी बातें सीखना चाहता हूँ और कुछ नसीहत हासिल करना चाहता हूँ। नाज़रीन, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम, आप सब्र नहीं कर पाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बहुत जिक्र किया, बहुत जिद किया, तो इस पे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम राज़ी हो गए और कहा कि ठीक है, चलो तुम मेरे साथ चलो। जब हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ चले तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, देखो, तुम मेरे साथ चलो लेकिन मेरे से कोई सवाल जवाब ना करना और किसी बात की जिक्र मत करना। नाज़रीन, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ एक नदी में गए नाव में बैठ कर के, तो उन्होंने नाव को तोड़ दिया, उसमें एक सुराख कर दी जिससे नाव में पानी घुसने लग गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या आप हम सबको डुबा के मार देना चाहते हैं? इस पे खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, देखा, तुमसे सब्र नहीं किया गया। इस पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे खता हो गई। फिर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक बस्ती में गए, वहाँ पे एक बच्चा था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उनको कत्ल कर दिया। तो
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ نے ایک بے گناہ کو قتل کر دیا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا دیکھا میں نے کہا تھا نا تم سے صبر نہیں ہو پائے گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر معافی مانگی، درخواست کی کہ اب مجھے ساتھ رکھ لیجیے، اب میں کوئی سوال جواب نہ کروں گا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو لے کر کے تھوڑی دور اور گئے، وہاں پہ بھی کچھ منظر ایسا پیش آیا۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے حضرت خضر علیہ السلام کو آب حیات دیا تھا، جس کی وجہ سے حضرت خضر علیہ السلام امر ہے اور ان کو کبھی موت نہیں آئے گی قیامت تک۔ ناظرین، پھر حضرت خضر علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر کے ایک بستی میں گئے۔ بستی میں جانا تھا، وہاں پہ ایک دیوار کھڑی کری جو ایک یتیموں کی تھی۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم اس کی بدلے تھوڑی اجرت لے سکتے تھے، جس سے کہ ہمارا کھانے پینے کا بندوبست ہو جاتا۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا اب بس بہت ہوا، اب یہاں سے تمہارا رستہ الگ میرا رستہ الگ، لیکن میں ان باتوں کی تمہیں تفصیل بتائی دیتا ہوں جن پر تم سے صبر نہیں کیا گیا۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا اے موسیٰ، سامنے سے ایک بادشاہ کی جہاز آ رہی تھی جو صحیح کشتی کو رکھ لیتی ہے۔ وہ کشتی ایک مزدوروں کی تھی جس سے کہ ان کا گھر کا خرچہ چلتا، راشن کا سامان چلتا وغیرہ وغیرہ۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا اگر وہ اس صحیح کشتی کو دیکھ لیتے تو ان غریبوں کی کشتی وہ بادشاہ ہڑپ لے جاتا، اس لیے موسیٰ میں نے اس میں سوراخ کر دیا جس سے کہ اس میں کمی نکل آئے اور وہ اس کشتی کو نہ لے پائے بادشاہ۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے دوسری بات کی تفصیل بتائی۔ وہ بچہ کافر تھا، بڑا ہو کر کے کافر بنتا اور اپنے ماں باپ کو یہ کفر پہ لے جاتا، حالانکہ ان کے ماں باپ بہت نیک ہے، پرہیزگار ہے۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے حضرت خضر علیہ السلام کو بہت علم عطا فرمایا تھا، جس کے بدولت حضرت خضر علیہ السلام ہر بات کو جان لیتے تھے۔ یوں تو حضرت خضر علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور بہت نیک بندے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ اس بچے کے ماں باپ مومنہ تھے، میں نے اس کو قتل کر دیا، اللہ اس کے بدلے ان کو نیک اولاد دے اور جو ان کا فرما بردار نکلے۔ اور تیسری باتوں کا یہ تھا کہ میں نے یہ دیوار اس لیے اٹھائی اور اس کا اجر اس لیے نہیں مانگا کہ کچھ چیزیں اللہ کے لیے بھی چھوڑنی چاہیے، نیکی کرنی چاہیے۔ ناظرین، اللہ رب العزت نے سورہ کہف کی ان کا ذکر فرمایا ہے، یہ آیتیں قرآن سے ہے ثابت۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے بڑے نبی ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ توریت کتاب نازل ہوئی ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دینا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کر دینا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ آپ کا حافظ و نگہبان۔